are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. आज मेरे पास पैगाम है जॉय. क्या पैगाम है? जॉय, शादमानी, शादमानी, जॉय. हम लोग एक सीजन में दाखिल हो चुके हैं जो क्रिसमस का सीजन है और ये जॉयफुल सीजन है. आमीन. कौन सा सीजन है? जॉयफुल. और मैंने आपको कहा कि आपने इसको अपनी एनर्जी एनर्जी के साथ सेलिब्रेट करना है. जो कुछ खुदा ने आपको तौफीक दिया है, अपनी पूरी तौफीक के साथ इस जॉय को सेलिब्रेट करना है. क्योंकि सबसे बड़ा हमारी जिंदगी में जो शादमानी का मंबा है वो यीशु मसीह है. हमारी जो फाउंडेशन है वो यीशु मसीह है. मैंने इस साल डिसाइड किया है हम लाइट्स को और बढ़ाएंगे अपनी स्ट्रीट में. वी विल पुट मोर लाइट्स. दैट्स माय मिशन. मेरे पास पॉसिबल हो तो आई डू इट कि नाइट टाइम में भी लाइट्स हों. वी मेक लाइट्स. क्योंकि आसमान पर कोई तारीखी नहीं है, रोशनी है क्योंकि यीशु मसीह रोशनी है. देयर इज नो डार्कनेस. इसलिए आप अभी से आपके कपड़ों से भी ज्यादा जरूरी लाइट है. मेक इट. अगर आपके पास 40 वॉट का बल्ब है, टर्न इनटू 60, 80, 100 वॉट और 1000 वॉट. गिव द मैसेज. लाइट बढ़ गई है बिकॉज क्राइस्ट इज द सीजन ऑफ दिस रीजन. आमीन. खुदा जो है, यीशु मसीह जो है, वो वजह है कि वो हमारी जिंदगी में रोशनी का मंबा है. आमीन. अगर आप रेंट के घर पर रहते हैं और कोई जगह नहीं लाइट की, आपकी एक विंडो है और आप उससे कम से कम आपके पास कोई पैसा नहीं है, एक बल्ब लेकर स्टिक पर लगा कर छड़ी को उसे भर कर, देयर इज लाइट. आमीन. देयर इज अ सीजन ऑफ लाइट. पूरी दुनिया में एक मैसेज जाए व्हाई इट इज लाइट. क्योंकि यीशु मसीह आया जिसने तारीखी को मिटा दिया है. सो लाइट इज अ जॉय. आमीन. उसने तारीखी को दूर किया है. इसलिए हमारी सेलिब्रेशन जो है वो हम उसको और इनपुट कर रहे हैं. वी नीड मोर कलरफुल डेकोरेटेड लाइट्स. कम ना करें. और सिर्फ अपने तक खुशी वो होती है जो आप दूसरों के साथ शेयर करें, बच्चों के साथ शेयर करें, छोटी छोटी पॉकेट मनीज दें और उनको गिफ्ट करें, लाइट्स गिफ्ट करें और खाने अच्छे बनाएं और मस्ट ब्राइट योर लाइट. अपनी रोशनी को बढ़ाएं क्योंकि यीशु मसीह का जो खुशी है वो हमारी जिंदगियों में उजाला हो रही है. आमीन. तो कौन कौन इस लाइट को बढ़ाएगा? आमीन. और मेरी ये दुआ है जैसे आप लाइट बढ़ाएं, आपकी जिंदगी और आपकी नस्लों में कभी तारीखी दाखिल ना हो और ये दुश्मन के लिए मैसेज हो रूहानी तौर पर कि खुदा ने हमारे लिए राह बनाई है, हमें राह नजर आई है. आमीन. आमीन. सो मैंने आपको कहा शादमानी कनेक्ट है इस लाइट के साथ और खुदा जो है उसका मंसूबा है कि हम शादमान हो. एक दूसरे को कहें खुदा ने मंसूबा बनाया कि वो आपको शादमान करे. खुदा का प्लान है. खुशी खुदा का प्लान है. शादमानी खुदा का प्लान है. ये खुदा जैसे नजात खुदा का प्लान है, ईमान खुदा का प्लान है, शिफा खुदा का प्लान है, मौजज़ा खुदा का प्लान है, औलाद खुदा का प्लान है, इसी तरह शादमानी भी बकायदा खुदा का एक मंसूबा है. इस पर हम प्रीच कर सकते हैं. ये आपको गैर कौमों में नजर नहीं आएगी. वो गुस्सेदार होंगे, चिड़ूड़ियां होंगी, इधर वट चढ़े होंगे, गुस्सा होगा. गुस्से के भी वट होते हैं, बुढ़ापे वाले नहीं. ये तो बुजुर्गी है ना, ये बरकत है. एक गुस्से के होते हैं. आपने देखा गुस्से का वट, मैनू वट चढ़े है, समझ गया आप? वो फर्क होता है. लेकिन जब यीशु हमारी जिंदगी में आता है हमारे वट सीधे हो जाते हैं, स्ट्रेट, क्योंकि यीशु मसीह हमारी जिंदगी में आया, क्राइस्ट. तो
آپ کو اگر لوگوں کی زندگی میں کم شادمانی نظر آتی ہے تو ان کی نجات میں پرابلم ہے. نہ ان کو سٹمک پرابلم ہے نہ برین پرابلم ہے, ان کو سلویشن پرابلم ہے. جب نجات آتی ہے ایسے کچھ لوگ کہتے ہیں ایم ہی ہنستا رہتا ہے. کیوں ہنستا رہتا ہے؟ کیونکہ وہ اپنی نجات سے خوش ہے. میرا دل نجات سے خوش ہے, میری روح خوش ہے. So that's why we need to be joyful. So خدا کا پلان ہے joy, منصوبہ ہے خدا کا شادمانی کے لیے. شادمانی خدا کا منصوبہ ہے, خدا کا پلان ہے, اور وہ دن رات آپ کو شادمان کرنے کے لیے کام کرتا ہے. پیرنٹس اپنے بچوں کو شادمان کرنے کے لیے کام کرتے ہیں. خدا بھی مجھے اور آپ کو شادمان رکھنے کے لیے کام کرتا ہے. کیوں وہ شفا دیتا ہے؟ کیونکہ تکلیف دکھ ہماری خوشی کا باعث نہیں بنتی, غمگین کرتی ہے. خدا اس لیے شفا دیتا ہے تاکہ ہم شادمان ہوں. خدا نے اولاد آپ کو اس لیے دیا ہے آپ کے منہ سے وٹ نکل جائیں اور آپ شادمان ہوں. خدا نے آپ کو بھانج اس لیے نہیں رہنے دیا آپ کا چہرہ مسکرائے. اپنے بیٹے کو دیکھ کے آپ مسکرائیں, اپنی بیٹی کو دیکھ کے آپ مسکرائیں. خدا نے آپ کو اولاد دی ہے. خدا نے آپ کو خوشیاں دنیا کی اس لیے دی ہیں, یو شوڈ بی جوائفل. لیکن اگرچہ ہم کتنی بھی دنیا کی خوشیاں لے لیں, وی نو کہ ان کا اینڈ جو ہے وہ غم ہے. چاہے وہ رشتے ہوں, ماں ہو, باپ ہو, ان دا اینڈ وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں. اولاد دنیا سے چلی جاتی, چیزیں دنیا سے چلی جاتی ہیں. تو وہ خوشی عارضی ہے. لیکن ایک اور شادمانی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی, وہ یسوع مسیح ہے. ایٹرنل جوائے خدا نے دیا, ایٹرنل. اچھا, ہمیشہ خوش ہوتے ہوتے کچھ لوگ ڈرتے ہیں. اندر سے دل دے وچ آواز آندی کتے ختم نہ ہو جائے. خوشی ہونے کے باوجود, شادمان ہونے کے باوجود اندر ایک ڈر رہتا ہے کہ میری خوشی, میری شادمانی کی ختم نہ ہو جائے. یسوع کو لیتے ہوئے آپ کو یہ ڈر نہیں رہے گا کہ میری خوشی ختم نہ ہو جائے. اس نے موت کو بھی ختم کر کے باہر آ گیا. آمین. اس لیے یسوع کی شادمانی ہر شخص کو نہیں چاہیے. یسوع مسیح میرا اور آپ کا اپنا ہے. یسوع ہمارا اپنا ہے. وہ کہہ رہا ہے وہ اپنوں میں آیا ہے. یسوع ہمارا ہے, یسوع میرا ہے. یسوع کس کا ہے؟ شخصی طور پہ آپ نے کہنا ہے میرا یسوع ہے, دجے دا نہیں. کئی مرتبہ ہم خدمت اس لیے نہیں کرتے اے دجے دا یسوع ہے, میں کیوں جھاڑو مارو, میں کیوں ڈسٹنگ کروں. یسوع تو ہے اودا ہے, اودا نہیں ہے, میرا یسوع ہے. آپ کا یہ شخصی طور پہ میرے. جیسے کوئی دروازہ کھٹکھٹاتا ہے, نوک کرتا ہے, سنتے سبھی ہیں, لیکن جو جا کے دروازہ کھولتا ہے اور خوشی سے دیکھتا ہے وہ قبول کرتا ہے. میں اکثر اس کو ٹیچ کرتا ہوں بچوں کو, جو چرچ کے بچے ہیں وہ دروازہ کھولتے ہیں تو منہ پھیر دیتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ آپ کو خوشی نہیں ہے ہمیں. یا اکثر لوگوں کی عادت دروازہ کھول کے اندر نو پھنس جائیں گے, آئے ہے آ کتنوں گئے نہیں. نو, جب آپ ڈور کھولیں اور شادمانی سے ویلکم کریں, پریز دی لارڈ, گڈ ایوننگ, کیسے ہم, خوش آمدید, آئیں. یہ کیا ہے؟ ویلکم ہے. جب ہم یسوع کا دروازہ کھٹکھٹاتے تو دروازہ کھول کے منہ ادھر نکال لیتا, مگر لتھو کتوں آ گئے ہو. نو, ہی اوپن دی ڈور, اور وہ کہتا ہے کم, میں تمہارے ساتھ کھانا کھاؤں گا. تو جب آپ بھی دروازہ کھولیں کرسمس والے دن تو فٹے منہ نہیں کہنا, شادمانی سے, جوائے سے, خوشی سے. ہم سیکھ رہے ہیں نا یہ شاد. تو یسوع کو قبول کرنا بھی ایسا ہے. سنتے سبھی ہیں اس کی آواز, لیکن جو دروازہ کھولے گا یسوع اس کا ہے, یسوع اس کا ہے. پہلے یسوع اس کو ملے گا. ہم جب پڑھتے تھے تو ہمارے بشپ کہتے ہوتے تھے کہ دیکھیں دروازہ کھٹکھٹائے آئے تو آپ کے اندر جدوجہد ہونی چاہیے پہلے میں کو. جیسے بچے نہیں, آپ نے دیکھے چھوٹے بچوں, 3-4 چھوٹے بچے ہوں تو دروازہ کھٹکھٹائے تو وہ دوڑتے ہیں, میں پہلے دروازہ کھولوں, کوئی آیا ہوگا تو پہلے مجھے ملے. تو وہ کہہ رہا ہے آسمان کی بادشاہی. تو ہمیں دوڑنا ہے دروازہ کھولنے کے لیے, چوروں کے لیے نہیں, ڈاکوؤں کے لیے نہیں. یہ الرٹ رہنا. آپ بولے پادری صاحب نے کہا تھا ہم نے دروازہ کھولا تو ڈکیٹی ہو گئی. یو مسٹ نو, اس میں چھوٹا سا کیمرہ لگاؤ, آپ دیکھ سکیں کہ باہر کون ہے.
और फिर जब आप दरवाजा खोलें तो वो आपकी शादमानी का बाइस बने। आमीन। डू यू नो, जब आप शादमानी से दरवाजा खोलेंगे, वो मनफी बदरूहें जो आपके लिए गम और परेशानी लेके आई हैं, वो आपकी शादमानी को देख के शिकस्त खा जाएंगे। God will turn उसको वो शादमानी में ले आएगा। तो हमें कैसे मिलना है? जॉय। कैसे? और मैं आपको बताऊं, ये जो खून है और हमारे बदन में जो पानी है, इसका शादमानी के साथ बहुत ताल्लुक है। ये हमें हीलिंग की तरफ लेके जाता है, हीलिंग की तरफ लेकर जाता है। जो कोई शख्स जितना खुश रहेगा, खुश रहने का मतलब, शादमान रहने का मतलब है पुर उम्मीद, होप, पुर उम्मीद। कहा जाता है कि अय्यूब जब परेशानी में था तो उसका जो टाइम पीरियड था दुखों का, वो 60 साल का था। कहा जाता है कि जो इसराइल का टाइम पीरियड था घूमने फिरने का और वो वादे की सरजमीन पर नहीं पहुंचे, तब तक का टाइम पीरियड 40 सालों का था। हर साल के खात्मे पर वो कहते थे अगला साल हमारे दाखिल होने का साल है। हो सकता है आप 2020 में कह रहे थे कि 21 में मुझे ये काम मिल जाएगा, 21 में आप कह रहे थे 22 में मिल जाएगा, 22 में कह रहे थे कि 23 में ये मेरा काम हो जाएगा, 23 में कह रहे थे 24 को तो हो ही जाएगा। अब भी आपने 2024 में भी कहना है कि खुदावन ने मेरे लिए ये काम 2025 में कर देना है। आपने ना उम्मीद नहीं होना। हमारी पूर्ण उम्मीद होने की बुनियाद यीशु मसीह है। वो हमारे लिए करके रहेगा और वो हमें शादमानी देगा। हमने पूर्ण उम्मीद जिंदगी बसर करनी है, ना उम्मीद नहीं होना। जो कुछ आप नहीं हासिल कर सके 2024 में, तो आप वहाँ पर भी नहीं जहाँ पर 2019 में थे। आप उन हालात में नहीं है, बदल गया ना। 2025 में भी आप तरक्की करेंगे और डबल पोर्शन में पड़ेंगे। आपने फेथ को इंक्रीज करें। क्या मैं ये झूठ बोल रहा हूँ? क्या आप 2024 में बैठे हुए हैं? जरा खुदा की हजूरी में कोई झूठ नहीं बोलेगा। क्या 2019 में जो हालात थे वो आज 2024 में भी आपके वो ही हैं? अगर बदले हैं तो हाथ उठाओ, सही उठाना। अच्छा, दूसरा हाथ उठा के जरा ताली लगा दो फिर यीशु के लिए। ये किसने किया? यीशु मसीह ने। आमीन। सारे जलाल का मालिक कौन है? उसने किया है और वी आर थैंकफुल। हम उसके शुक्रगुजार हैं कि उसने हालातों को और भी वो बदलेगा। हमें मुतमिन रहना है। आए मेरी जान खुदावंद को और उसकी किसी नेमत को खुदावंद काम कर रहा है। एक दूसरे को, खुदावंद आपके लिए काम कर रहा है। खुदावंद आपकी शादमानी के लिए काम कर रहा है। एक दाएं बाएं हर एक को कहें खुदावंद आपकी शादमानी के लिए काम कर रहा है। याद रखें, हम सबों की शादमानी का जो दुश्मन है वो इब्लीस है। He don't want it. So मैं चाहता हूँ लूका की इंजील 2 बाब 8 से 12 आयत को पढ़िए। Luke chapter 2 verse 8 to 12। खुदावन के कलाम में यूं लिखा है, उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदावन का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदावन का जलाल उनके चौगिर्द चमका और वो निहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावन। और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चे को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। आमीन, आमीन। सो क्या मैसेज आ रहा है? एक बड़ी शादमानी की बिशारत, बड़ी शादमानी की बिशारत, बड़ी शादमानी की बिशारत। क्रिसमस बड़ी शादमानी की बिशारत का दिन है। बिशारत कहते हैं मुनादी करना, अंजील को फैलाना, बिशारत करना। यह बड़ा देचका निकालने का तो वक्त है, गजरेले के लिए, खीर के लिए।
لیکن اس سے بڑھ کر یہ بڑی خوشی کی بشارت کا دن ہے. ایسا بائبل میں لکھا ہے, بڑی شادمانی کی بشارت, بڑی بشارت کرنی ہے. کیسے؟ گیت گا کے, دعا کر کے, کلام سنا, بڑی بشارت کرنی ہے. یہ ریسٹ ڈے نہیں ہے. پہلے دسمبر سے ہی, 1 دسمبر سے ہی یو میک پلان کہ مجھے بڑی بشارت کرنی ہے. آپ اپنے آن پر اس بڑی بشارت کے چھوٹے سے کتابچے بنا سکتے ہیں, پیپر بنا سکتے ہیں, اینڈ ڈسٹریبیوٹ. جگہ جگہ کھڑے ہو جائیں, مالز کے پاس, اسٹریٹس پر, اینڈ گیو بشارت. اسپیکرز لیں اینڈ گیو بشارت. کیلنڈرز فری دیں, بشارت. بائبلز فری دیں, بشارت. لوگوں کو کھانا فری دیں, اٹس بشارت. غریبوں کی مدد کریں, یہ بشارت ہے. کلام سنائیں, بشارت. اور کچھ نہیں, ڈی وی ڈی, یو ایس بی کے میسج بائی کر کے, کوئی روحانی کتاب خرید کر اسے پیک کر کے گفٹ کریں کسی کو, اٹس بشارت. اگر آپ کلام سنا نہیں سکتے, گیت گا نہیں سکتے, آپ ہدیے کی صورت میں جو بشارت کر رہے ہیں اسے سپورٹ کریں. یہ آپ کا پیٹرول ہے, آپ بشارت کریں اس مہینے میں. یو گو اینڈ پریچ, یو گو اینڈ پریچ. اور کچھ نہیں, آپ اپنے کپڑے خریدنے جا رہے ہیں, ایک سوٹ خرید کے چرچ کو دیں. چرچ آپ جائیں اور کسی غریب کو دیں جس کا سوٹ بے رنگ ہے, اس کے بدن پر رنگ آ جائے, کیونکہ یسوع مسیح نے ہمیں خوبصورت خوشی کا رنگ دے دیا. دس از بشارت, شادمانی. صرف اپنے سوٹ کے ساتھ لیسیں نہ میچ کرتے رہیں, کسی اور کے ساتھ بھی میچ کریں. دس از یور جوائے. میں آپ کی خوشی کا باعث بنوں گا کیونکہ یہ بڑی خوشی کی بشارت کا دن ہے. آمین, آمین. میں جدو کم از کم آپ اپنے گھروں کے بارے ایک چارٹ تو لکھ کے لگا سکتے ہیں, بڑی خوشی کی بشارت کا دن, بڑی خوشی کی بشارت کا سیزن ہے. اینڈ وی ایوری ڈے وی نیڈ ٹو ڈو اٹ. کلرز, بیوٹیز اینڈ جوائے. اور میری یہ دعا ہے, اگر کسی فیملی کا کوئی ممبر جیل میں ہے, خدا اسے رہائی دے دے اس منتھ. اگر کوئی وینٹیلیٹر پر ہے, آئی سی یو میں ہے, ہاسپٹل میں ہے, ہم اس پلپٹ سے دعا دیتے ہیں یسوع کے نام میں وہ شفا پا جائے. اگر کوئی غربت میں ہے, یسوع کے نام سے آزاد ہو جائے. اینڈ آئی پرے کہ اس مہینے میں بہت سارے لوگ ملکوں کے سفر کو جاری کریں. جن کے پاسپورٹ رکے ہیں وہ جاری ہو جائیں, جن کے ویزے رکے ہیں وہ جاری ہو جائیں, جن کے انٹرویو ہیں وہ اپروول ہو جائیں. گاڈ ڈو اٹ, کیونکہ یہ شادمانی کا ایئر ہے. آمین. آپ ایکسپیکٹ کریں اس مہینے میں, آپ توقع کریں خداوند میرے لیے اچھا کرے گا, کیونکہ خدا نے آسمان کا سب سے بڑا خزانہ دے دیا ہے, یسوع مسیح. باقی ساری چیزیں اس کے لیے چھوٹی چھوٹی ہیں. آمین. تو یسوع میری خوشی ہے. اپنے آپ کو کہیں یسوع میری خوشی ہے, یسوع میرا مسا ہے, یسوع میری طاقت ہے, یسوع میری توانائی ہے, یسوع میرا جواب ہے, یسوع میرا زور ہے, یسوع میری فتح ہے, یسوع میرا غلبہ ہے, یسوع میرا زندہ ہے, اور اس کی قبر خالی ہے. اس لیے بی جوائفل. تو کنجوس لوگ بھی اس سیزن میں سپینڈ کریں. سارا 11 مہینے جنہوں نے کنجوسی کی ہے وہ بھی سپینڈ کریں. دس از سپینڈنگ ایئر. آپ سپینڈ کریں گے, خدا آپ کو بڑھاتا جائے گا. آمین. سپینڈ ان the name of Jesus. فضول چیزوں میں نہ سپینڈ کریں, بشارت میں سپینڈ کریں. آمین, آمین. اور بلیو می, خداوند آپ کو برکت دے گا. آپ ویٹ نہ کریں کہ پاسٹر جا کر کسی غریب کی ہیلپ کرے. یو ڈو یور اون سیلف. آپ خود بھی کر سکتے ہیں. پلوں کے نیچے آپ لوگ دیکھیں غریب ہیں, آپ ان لوگوں کو دیکھیں جن کے بال نہیں کٹے ہوئے, جائیں ان کے بال ہی کٹوا دیں. جن کی داڑیاں نہیں بنی, گو, اور اگر آپ کے پاس کوئی ہے وہ بنائیں اور ان کو give them. This is a Christmas. وہ لوگوں کو دیکھیں جو سیوریج صاف کر رہے ہیں, گٹروں میں گئے ہوئے, گو ایک دن ان کو سرو کریں, اچھا فوڈ دیں. This is Christmas. بشارت دیں میرے یسوع مسیح کا زور ہے. ہم کافی ہیں.
ہم بہت سارے ہیں, ہم یہ کر سکتے ہیں. اگر ہر شخص ایک شخص تک بھی رسائی کر جاتا ہے تو ہم نے ایک بڑی بشارت کا حصہ دیا. آمین. سو ڈو یور بیسٹ. خداوند آپ کو شادمانی دیتا ہے اور اس شادمانی کو شیئر کریں. دس از اے سیزن آف دا جوائے. تو میں نے کہا کنجوس بھی اسپینڈ کریں. اچھا, وہ جو پیسے خرچ نہیں زیادہ کرتے انہیں کیا کہتے ہیں؟ ہاں, کنجوس کے علاوہ ایک, ہاں. سو ان سارے ورڈز کو یاد کر لیں, یا آپ کو کوئی نہ اس سیزن میں کہے یو آر کیپر. آمین. اور جب آپ کو دیں گے, میری یہ دعا ہے خداوند آپ کو بہت سارا دے. جہاں آپ نے نہیں رکھا اس مہینے میں آپ وہاں سے بھی اٹھائیں اور خدا آپ کے لیے دروازوں کو کھولیں. Receive it. Receive it. کچھ لوگوں کو لگ رہا ہے ایویں یہ گلا نے, لیکن تانوں لگدا ہے گلا نے, میں تو سب کچھ ایمان نال پایا ہے. اے گلا نہیں جے, اے ایمان ہے, اور ایمان کے ساتھ مل جاتا ہے. میں نے ایمان سے پایا, لوگ حیران ہیں اور پریشان ہیں, لیکن ایمان کام کرتا ہے. آمین. ایمان کام کرتا ہے اور خدا ایمان کو پسند کرتا ہے. خدا کے پاس آنے والے کو کیا لانا چاہیے؟ پھر وہ دیتا ہے. آمین. سارا بھی شادمان ہے, حنا بھی, اور مقدسہ مریم بھی. کیا گیت گا رہی ہے؟ میری جان خداوند کی, میری روح منجی کی. اور پھر وہ کہتے ہیں میری جان خداوند سے خوش ہوئی. آمین. کلیسیا کی بھی جان خوش ہونی چاہیے. آمین. سو شادمان خداوند میں ہو. زبور 104 اور اس کی 31ویں آیت. زبور 104 اور اس کی 31ویں آیت. خداوند شادمان ہوتا ہے. That's why it is written in the Bible کہ خداوند شادمان ہو. Alright? You must come to my home for the Urdu. Okay? So خداوند جو ہے وہ شادمان ہوتا ہے. That's why داؤد کہہ رہا ہے خداوند شادمان ہو. You see it? اور بائبل مقدس میں کئی ایک حوالہ جات ہیں خداوند جس میں شادمان ہے. اور وہ یسوع مسیح پر بھی کہہ رہے ہیں کہ آسمان کھلا اور اس نے کہا یہ میرا پیارا جس سے میں خوش ہوں. آمین. یعنی خدا شادمان. ہر وقت خدا غصے میں نہیں رہتا, ہر وقت وہ جھڑکتا نہیں رہتا. ایک زبور ہے نا, خدا سدا جھڑکتا. تو یہ سیزن ہے. اگر آپ کو پتا ہے کوئی بہت خوش ہو تو جس سے وہ ناراض ہو بندہ کہتا ہے ہونا جائے بڑا خوش ہے, انہوں گال کہتا ہے من جائے گا. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اور خوشی میں جب آپ کو بڑی خوشی ملی ہو, جس شخص کو کبھی ایک چیز نہ ملی ہو جس کا مدت سے انتظار ہو اور وہ اسے مل جائے, اور اس خوشی میں جا کے اس کو کہ اے میرا بھی کام کرے, تو کہتے ہیں جا تیرا بھی کام ہو گیا کیونکہ میرا کام ہو گیا. آمین. تو خدا کا کام ہو گیا ہے. اس نے جو منصوبہ بنایا تھا وہ پورا ہو گیا. یسوع آیا ہے, وہ مجسم ہوا ہے, وہ مارا گیا ہے, تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا ہے. وہ شادمان ہے, آپ جو مانگیں گے وہ مل جائے. آمین. تو یہ سیزن شادمانی کا ہے, جوائفل سیزن ہے. خدا شادمان ہے. آمین. تو آپ نے کڑوی باتیں نہیں خدا سے کرنی. کچھ لوگ دعا میں بھی خدا کو باتیں لگاتے ہوتے ہیں. تو میرا خدا ہے, میرا حال وہ کہتا تھا, میرے کپڑے پھٹے نہیں, میں کہا میرا خدا یہ ہوا ہے. ایسی باتیں نہ کریں خدا کے ساتھ. کوئی لوگ سڑی باتیں کرتے ہیں. شاید کپڑے پھٹے بھی ہیں پھر بھی خدا کے شکر کریں, کیونکہ کپڑوں کے ساتھ ہم ریلیٹڈ نہیں ہیں, ہم خدا کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں. He is powerful. He is powerful. He is powerful. So church, خدا نے باقاعدہ طور پر اسے روح کا پھل بنا دیا. شادمانی کو کیا بنا دیا؟ 9 پھل ہے نا روح کے, اس میں سے ایک جو ہے وہ شادمانی ہے اور اس کو روح کا پھل بنا دیا. یعنی جب روح القدس آپ میں آئے گا اور ایک جو آپ میں سے قدرت بہے گی وہ شادمانی کی قدرت ہے. آمین. آپ کا چہرہ غمگین نہیں رہنا چاہیے,
आपके पास गम की, मौत की खबर नहीं है, यीशु की खबर है कि वो जी उठा है और वो आपको वापस लेने आए। आपको पता है दुनिया के मुंह के ऊपर वट क्यों है, गुस्सा क्यों है? क्योंकि उनके जो मानने वाले हैं वो कब्रों में पड़े हैं और हड्डियां भी पाउडर बन रही हैं। हमारे यहाँ शादमानी इसलिए है, यीशु जिंदा है। यीशु, जब मैं कहता हूं यीशु जिंदा है, कई लोगों को कड़ल पड़ जाती है दिल में, फिर उनके लिए अस्पताल जना के सामने है, लेकिन हमारा यीशु जिंदा है। यीशु जिंदा है, कहो देखना दर, यीशु जिंदा। दूसरी कड़ाल पड़ गई है शैतान को, अब गुर्दे पे पड़ी है, फिर कोई यीशु जिंदा है। ये बहुत बड़ी बिशारत है जब हम दुनिया में कहते हैं यीशु जिंदा है। लोग हमें बड़ा कुछ कहना चाहते हैं, कभी चूड़ा कहते हैं, कभी गगड़ा कहते हैं, कभी गंदा कहते हैं, लेकिन जो ही हम कहते हैं साडा यीशु जिंदा है, आकड़ के उन्हां दी आकड़ खत्म हो जाती है। यीशु जिंदा है। हालेलुया, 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 आमीन। हमारा यीशु जिंदा है। यीशु, और मेरा दिल इतना शादमार हो रहा है, अंदर डांस कर रहा है, झूम रहा है खुशी से कि यीशु जिंदा है, यीशु हमारे साथ है, यीशु मेरा है, यीशु मेरा है। जितना हमें ज्यादा यकीन होता है उतनी ज्यादा हमारे बदन से बैक्टीरिया, वायरस और जरासीम मरना शुरू हो जाते हैं, सिर्फ ये सुन के कि हमारा यीशु जिंदा है। मैं आपको यकीन दिलाता हूं, कई लोगों का कैंसर मर गया ये सुन के कि यीशु जिंदा है। कैंसर को मौत आ गई, उन्होंने कहा मैं नहीं जी सकता, यीशु जिंदा है। हाँ, कई लोगों को जोड़ों में दर्द थी, वो दर्द ही मर गई है, यानी मैं रह ही नहीं सकती, तो यीशु जिंदा है। गुर्बत चली गई, उन्होंने कहा मैं नहीं रह सकती, इसका तो यीशु जिंदा। अच्छा, मैं ये ऐसे ही लोगों की तरह यूं नहीं सुना रहा, इसके सबूत है हमारे पास, गवाहियां रिकॉर्ड है कैमरे में कि जैसे ही सुना यीशु जिंदा है, बीमारियां, बदरूहें चीखे मार मार के चली गई। उन्हें कहा इन्हां दा तो यीशु जिंदा है, मैं इन्हां नूं फड़ ही नहीं सकती, मैं इहदे विच रह ही नहीं सकती, इन्हां दा तो यीशु जिंदा है। ये दुनिया के लिए बहुत बड़ा पैगाम है हमारा यीशु। तो इस खुशी को कोई कम कर सकता है? हाँ, तो फिर लाइटें बढ़ाओ, शुरू कर दो काम अपना। हाँ, आप भी और कुछ नहीं कर सकते, ऐसे ऐसे चलकर भी एक लाइट की लड़ी ले, ऊंचा नहीं, फट्टे पे नहीं चढ़ के लगा सकते, नीचे नीचे पौधों में लगा दे। मस्ट ऑन द लाइट, यीशु जिंदा है। आजम बस्ती में बड़े लोग डेकोरेशन करते थे, आजम बस्ती वाले अभी ठुस हुए हैं, मैं उनको भी पैगाम देता हूँ, रोशनियां जलाएं, मस्ट सेलिब्रेटेड। आप सबके साथ नहीं कर सकते, कम से कम अपने घर पर लड़ियां लगा दें, यीशु जिंदा। गिव मैसेज, लेडीज एंड जेंटलमैन, गिव मैसेज टू द होल वर्ल्ड, हमारा यीशु जिंदा है और वो तजस्सम हुआ। आपकी शादमानी को कोई नहीं छीनेगा। कितने लोग शादमान हुए हैं? मैं आपको बता रहा हूं, अगर आपको चिकनगुनिया था वो चला गया है। मैंने उसको खुद जाते हुए देखा है, मैंने कहा बाय, वापस नहीं आना, हमारा यीशु जिंदा है। अगर आप कमजोर हैं तो कमजोरी जाती रही है। आपको पता है, एक दफा मैं कराची में आया, मैं लाहौर में था, तो क्रिसमस का सीजन था और सब सेलिब्रेट कर रहे थे। तो मैंने खुदावंद को कहा, खुदावंद, ऐसे अपनी अपनी बात होती है आपस की, ये बाइबल की बात नहीं है, भला बाद में कोई टिकटॉक बना के बोले किथे लिखा है, खलो जा, ये आपस की बात में लिखा हुआ है। तो मैं खुदावंद से बात कर रहा हूँ, तो मैं कहा खुदावंद, मैं अम्मी को भी छोड़ के आया हूँ, अब्बू को भी, बहन भाई को भी, तो इधर आके मुनादी कर रहा हूँ, क्रिसमस है, तो खुदावंद इसके बदले में तो मुझे गिफ्ट दे, कोई गिफ्ट दे। खुदावंद मांग सकते हैं ना, खुदावंद बाप है। तो मैंने कहा खुदावंद मुझे गिफ्ट दे, मैं सैक्रिफाइस कर रहा हूँ, सारों को गिफ्ट मिल रहा है, यीशु मसीह जोरावर है, वो हमें बड़ा इनाम मिले, मुझे भी ज़ाती तौर पे। डू यू नो, मैंने रूहानी तौर पे देखा कि एक बहुत बड़ा गुलदस्ता है और उसमें छोटे छोटे कलियों के साइज के रंग बिरंगे फूल हैं, और खुदा ने वो मुझे गुलदस्ता दिया। जैसे मैंने रिसीव किया और मैं खड़ा हुआ दुआ करने के लिए, जिसके लिए मैं दुआ कर रहा था, खुदावंद उसकी दुआओं को सुन रहा था और जवाब मिल रहा था। वाओ, दिस इज गॉड, दिस इज गॉड, दिस इज गॉड। हम खुदावंद से ले सकते हैं। आमीन। खुदावंद शादमान है।
आमीन जमीन पर तजस्सुम हुआ है। आमीन आमीन आमीन। सो खुदावंद चाहता है कि वो आपके आंसू पहुंच दे। आमीन। खुदा के ये प्लान है और उसने ये साया की किताब में कहा है कि अब तुम्हारे सर पर तेल रोगन होगा, तुम्हारे आंसू पहुंच दिए जाएंगे और राख जो है वो जो आपने राख के बुध राख लगाई थी ना, काला कर लिया था मथा, आप साफ कर लें। यीशु मसीह आ गया। अब हमें राख की जरूरत नहीं है। अब हमें गम करने, मातम गम वो करते हैं जिनका कोई मर गया है। आपने राख की बजाय राख मिटाकर सलीब उठा लेनी है कि यीशु जिंदा है। जस्ट गो एंड डू इट, जस्ट गो एंड डू इट। ऐसा कहीं नहीं बाइबल में लिखा कि ये लगाना बहुत जरूरी है, लेकिन ये जरूर लिखा है कि शादमानी से कलाम सुनाना जरूरी है। यीशु जिंदा है। आमीन आमीन आमीन। सो यीशु मसीह में मेरी शादमानी है। आमीन। सो आए खुशी से दुआ करना शुरू करें। मैं देखता हूँ शादमानी में दुआ कैसे करते हैं। शादमानी में दुआ करें, बिल्कुल शादमानी से दुआ करें। कोई आपको शैतान हल्की सी आवाज दे के भी चड़ेल के नहीं अड़िए, उनका पड़ा हो जा। शादमानी से दुआ करें, भूल जाएं अपने दुखों को, गमों को। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the Nations.